हारूत और मारूत कौन थे और वो लोगों को जादू क्यों सिखाते थे? आइए जानते हैं इस वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप सब? हारूत और मारूत कौन थे, ये जानने से पहले चलते हैं थोड़ा फ्लैशबैक में। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने बहुत ज़्यादा गैर मामूली मौज़े दिए हुए थे। इनको अल्लाह ताला ने परिंदों की बोली भी सिखाई थी। इसके अलावा हवाओं पर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की हुकूमत थी। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम एक महीने का सफ़र सुबह और शाम की मंजिल में तय कर लेते। इसके अलावा जिन्नात हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के ताबिया थे, वो उनसे काम लेते थे। जिन्नात हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के लिए बिल्डिंगें बनाते और समंदरों में गोता लगाते और वहाँ से जवाहरात हीरे निकाल के लाते। इसके अलावा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का जिन्नात पर बहुत ज़्यादा रौब था और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से ये दुआ मांगी थी कि या अल्लाह, जिसका मफ़हूम है कि या अल्लाह मुझे ऐसी बादशाहत अता फरमा कि जो मेरे बाद किसी को शाया ना हो, यानी कि मेरे बाद किसी को वो बादशाहत ना मिले। और अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की ये दुआ कबूल की और उनको ये बादशाहत अता की और जिन्नात को हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के ताबिया कर दिया। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का बहुत ज़्यादा रोब और दबदबा था। कहा जाता है कि शयातीन जिन्नात जो अमलियात करते थे, जिन किताबों पे लिखते थे, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने वो सारी किताबें, अमलियात की, जादू की सारी किताबें जमा करके अपने महल में दफना दी। और शयातीन वो क्या करते थे कि वो जो यानी कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर में इंसानों से उनका बहुत ज़्यादा मेल जोल बढ़ गया था। वो इंसानों को अमलियात सिखाते थे, जादू सिखाते थे, यानी कि वो लोगों को ऐसी चीज़ें सिखाते थे जो उनको नुकसान देती थी। और लोग भी जो है अल्लाह की किताब को छोड़कर, जो उनकी तरफ हदायत आई थी उसको छोड़कर वो शयातीन की बातों में लग गए, वो शयातीन के पीछे चलने लग पड़े और वो चीज़ें सीखते थे जो शयातीन उनको बताते थे। पहले ये लोग हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर में जिन्नात से और शयातीन से जादू सीखते थे। फिर अल्लाह ताला ने इनकी आजमाइश के लिए 2 फरिश्ते नाज़िल किए जो लोगों को जादू सिखाते थे, जिनका नाम हारूत और मारूत था। वो उस वक्त के इलाके बाबिल, यानी कि मौजूदा अगर देखा जाए तो ये इराक का एरिया आता है, यहाँ इलाका था एक बाबिल। वहाँ पर ये 2 फरिश्ते नाज़िल हुए थे जिनका नाम था हारूत और मारूत। ये लोगों को जादू सिखाते थे। हारूत और मारूत लोगों को जादू सिखाने से पहले ये बता देते कि हम तुम्हारे लिए ज़रिया आजमाइश हैं, इसलिए तुम कुफर ना करो। वो सब कुछ सुनने के बावजूद उनसे कहते, फरिश्तों से कहते कि हमें जादू सिखाओ, और उनसे कोई खैर का जादू ना सीखते बल्कि मियाँ बीवी में जुदाई डालने वाला और इस तरह की मंत्र और जादू सीखते कि जो उनको फ़ायदा ना देते, उल्टा नुकसान देते। इस तरह की चीज़ें वो सीखते। हारूत और मारूत जो जादू लोगों को सिखाते थे वो लोगों की आजमाइश के लिए था, लेकिन जादू में और मोजे में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। जादू जो होता है वो फेक होता है, धोखा होता है, नज़र का धोखा होता है, लेकिन जो मोजा होता है वो रियल होता है। उसमें यानी कि वो फेक नहीं होता, यानी कि लोगों को लग रहा हो ऐसे हो रहा है लेकिन हकीकत में वो नहीं होता। नहीं, ये जो मोजा होता है वो हकीकत में ही हो रहा होता है। जैसे कि मैं आपको मिसाल देता हूँ कि जैसे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब उनसे जादूगरों से मुकाबला हुआ तो जादूगरों ने क्या किया कि सारे अजीम किया। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया कि इतना बड़ा जादू किया। जादू क्या था कि वो रस्सियों के लोगों को ऐसे लग रहा था कि वो रस्सियों के सांप बना बना के छोड़ रहे हैं, लेकिन हकीकत में वो रस्सियाँ थी, वो सांप नहीं थे। लेकिन जब अल्लाह ताला ने कहा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कि आप लाठी डालें, और मूसा अलैहिस्सलाम का जो असा था वो अजदहा बन के छोटे छोटे सारे सांपों को वो यानी कि खा गया। और जब जादूगरों ने ये देखा ये असा तो वाकई रियल में अजदहा बन गया, हम तो सिर्फ ट्रिक कर रहे थे, लोगों को मुतासर कर रहे थे, यानी कि लोगों की सिर्फ नज़रबंदी थी, ये तो हकीकत में अजदहा बन गया है। तो वो सारे जादूगर सजदे में गिर गए और जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जो पैगाम लेके आए थे वो हक साबित हुआ। इस तरह ही एक और मिसाल है कि फॉर एग्ज़ाम्पल कोई शख्स किसी एजेंसी में यानी कि वो शामिल हो जाता है और एजेंसी वाले उसको ये सिखाते हैं कि चोर को कैसे पकड़ना है, यानी कि वो उसको सारे ट्रिक उस शख्स को बताते हैं कि कोई चोर ये वाले ट्रिक इस्तेमाल करके चोरी कर सकता है, वारदात कर सकता है। अब उस शख्स को सारे यानी कि ट्रिक्स पता चल गए हैं। वो क्या करता है वो शख्स, वो इन ट्रिक्स को सही इस्तेमाल करने के बजाय खुद ही चोरियां करना शुरू कर देता है। वो इनका सही इस्तेमाल करने के बजाय गलत इस्तेमाल करना शुरू कर देता है। यही कुछ हुआ इन लोगों के साथ। इन्होंने ये पहचानना था कि यानी कि इस जादू से ये यानी कि सामने वाला बंदा पैगंबर है या कोई जादूगर है, कोई शोबदाबाज है। इन्होंने ये पहचानने के बजाय उस जादू का गलत इस्तेमाल करना शुरू कर दिया और लोगों को यानी कि फ़ायदा नहीं पहुंचाते थे, लोगों को नुकसान ही देते थे। मियाँ बीवी में जुदाई डाल दी, इस तरह के उल्टे उल्टे काम, यानी कि वो इनको ये ऐसे मंत्र सीखते थे जो इनको नुकसान देते थे।
نہ کہ ان کو فائدہ۔ اور پھر جب حضرت سلیمان علیہ السلام وفات پا گئے تو کچھ لوگوں نے جا کے وہ جو کتابیں حضرت سلیمان علیہ السلام نے جمع کر کے عملیات کی، جادو کی، شیاطین سے جو کتابیں جمع کی تھی، دفنائی ہوئی تھی، کچھ لوگوں نے جا کے وہ کتابیں نکال لیں۔ اب وہ کتابیں نکالنے کے بعد کہنے لگے اچھا اس بات سے حضرت سلیمان علیہ السلام غیر معمولی ان کے پاس معجزے تھے اور طاقتیں تھیں، یعنی کہ یہ کتابوں کی وجہ سے، ان جادو کی وجہ سے، یعنی کہ وہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے معجزوں کا، پیغمبر ہونے کا انکار کر گئے، یعنی کہ وہ ان کتابوں کو یعنی کہ وہ افضل سمجھنے لگے، اور جو حضرت سلیمان علیہ السلام پیغام اللہ کا لے کے آئے تھے، جو اللہ کا وہ بیان، توحید بیان کر رہے تھے، اس کو چھوڑ دیا اور شیاطین کے پیچھے لگ گئے، ان کتابوں کو کہنے لگے۔ اور ان لوگوں کا جواب اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں دیا کہ سلیمان نے کفر نہیں کیا، یہ شیاطین تھے جو لوگوں کو جادو سکھاتے تھے، یعنی حضرت سلیمان علیہ السلام نے جادو نہیں کیا، وہ تو اللہ کے پیغمبر تھے، نیک تھے، یہ شیاطین تھے جو الٹے کام کرتے تھے، لوگوں کو جادو سکھاتے تھے، اور وہ اس جادو سے کسی کو نقصان پہنچا بھی نہیں سکتے تھے مگر اللہ کے حکم سے، یعنی کہ اگر اللہ چاہتا تو کسی کو اس جادو کا نقصان پہنچ سکتا تھا، اگر اللہ نہ چاہتا تو کسی کو اس کا نقصان پہنچ بھی نہیں سکتا تھا، لیکن ان کو یہ بتایا بھی جاتا تھا کہ اگر آپ یہ جادو خریدو گے، اپنی جانوں کو بیچو گے تو یہ گھاٹے کا سودا ہے، یہ خسارے کا سودا ہے، اس لیے اگر تم یہ جادو خرید لو گے، یعنی کہ اس طرف چلو جاؤ گے، شیاطین کی پیروی کرو گے تو تمہارا آخرت میں کوئی حصہ نہیں۔ لیکن وہ پھر بھی اس طرح کے کام کرتے تھے، الٹے کام کرتے تھے، جادو سیکھتے تھے، میاں بیوی میں جدائی ڈالتے تھے۔ قرآن مجید میں واضح یہ بتایا گیا ہے کہ یہ سب کچھ اللہ کی تخلیق ہے، جادوگر، انسان، جن، فرشتے، یہ سارے یہ جادو جو کرتے ہیں یہ اللہ کا علم ہے جو اللہ تعالیٰ نے انسان کو دیا ہے، اور یہ اللہ کے حکم کے بغیر کسی کو کچھ نہیں پہنچا سکتے، کسی کو نقصان نہیں پہنچا سکتے۔ ایک حدیث کا بھی مفہوم ہے کہ اگر پوری دنیا لگ جائے آپ کو فائدہ پہنچانے کے لیے تو نہیں پہنچا سکتی اگر اللہ نہ چاہے، اور پوری دنیا آپ کو نقصان پہنچانا چاہے تو نہیں پہنچا سکتی مگر اتنا ہی ہے، ویسا ہی جیسا اللہ چاہے، یعنی کہ اللہ کے حکم کے بغیر کچھ بھی نہیں ہوتا، یہ کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ یہ صرف نظر کا دھوکہ ہے، اپنے ایمان کو مضبوط رکھیں، صبح شام کی دعائیں پڑھیں، اور جو آخری 4 کل ہیں، کل اعوذ برب الفلق، کل اعوذ برب الناس، کل یا ایھا الکافرون، کل هو اللہ احد، یہ لازمی صبح و شام 3 مرتبہ پڑھیں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیثوں کا مفہوم بھی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ تینوں یعنی کہ یہ کل جو ہے پڑھ کے اپنے اوپر پھونکتے تھے، یعنی کہ دم کرتے تھے، اپنے پورے جسم پر یعنی کہ دم کرتے تھے۔ یہ ہاروت اور ماروت کی جو سٹوری بیان کی گئی ہے، اس کا ریفرنس قرآن مجید کی سورہ بقرہ آیت 102، اور اس کے علاوہ حدیث کا مفہوم ہے، آیتوں کا مفہوم ہے، ایگزیکٹ آیتیں نہیں بتائی گئی، مفہوم بتائے گئے ہیں، اور علماء کے بیانات کا مفہوم انٹرنیٹ سے لیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ مجھ سے کوئی اگر بتانے میں کوئی غلطی ہو گئی ہے، زبان کا یعنی کہ جو سلپ آف ٹنگ ہو گئی ہے، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میری مغفرت فرمائے۔ اگر مجھ سے کوئی غلطی ہوئی ہے تو مجھے آپ کمنٹ میں مینشن بھی کر سکتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ سے یہ دعا ہے کہ اگر مجھ سے کوئی سٹوری کے دوران غلطی ہو گئی ہے، اللہ تعالیٰ مجھے معاف فرمائے اور نیکی کے عمل کرنے کی اور مزید اس طرح کی اچھی ویڈیوز بنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں۔ ٹموروز لائف کو لائک اینڈ فالو کریں۔ اللہ حافظ۔